हमारे साथ हैं मोहम्मद उमर भट्ट, असिस्टेंट डायरेक्टर हैं मीडिया के मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स में। लेट्स आस्क हिम कि हम लोग जो आजकल खबरें देख रहे हैं और हज पॉलिसी के हवाले से डिसीजंस हैं हुकूमत के, उसके बारे में हमें थोड़ा सा ब्रीफ करें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच सर टाइम निकालने के लिए। मुझे ये प्लीज़ बताइएगा कि हज पॉलिसी जो अनाउंस हुई है उसके अंदर दो तीन चीज़ें जो हम आपसे पूछना चाह रहे हैं। एक तो ये पूछना चाह रहे हैं कि इस दफ़ा जो आप लोगों ने पैकेज अनाउंस किया, जो हज पैकेज अनाउंस किया है, उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो जंप नज़र आती है पिछले साल से। तो ये इसकी क्या रीज़न है? ज़ाहिर है महंगाई तो है, लेकिन क्यों इतना ज़्यादा जंप हमें नज़र आ रहा है कि नॉर्थ रीजन के लिए आपने 11,75,000 रुपया नॉर्थ रीजन के लिए और 11,65 जो है वो साउथ रीजन के लिए आप लोगों ने अनाउंस किया। शुक्रिया आपका, आपने मदू किया। इसमें इस पर ईसीसी से मंजूर हुई है और उसके बाद ये फेडरल कैबिनेट में आज मतवक्के है कि आज पेश की जाएगी और उसके बाद ये पेश होने के बाद बाज़ाब्ता ऐलान किया जाएगा। और ये जैसे आपने बताया, ये खबरें इसी तरह ही हैं कि 11,75 और 11,65 का रेट है। तो अपनी आवाम को मैं ये बता दूं कि हज पैकेज बुनियादी तौर पर इसके 3 पिलर्स होते हैं। पहला ये कि कोई अजाफी सहूलियात अगर हम ले रहे हैं तो आपको पता है कि हर सहूलत की कोई ना कोई कीमत होती है। और दूसरा ये है कि सऊदी अरब में जो लाजमी हज अखराजात और वहाँ पर रिहाइश, खुराक, ट्रांसपोर्ट वगैरह जो है वो हमें परचेज करनी पड़ती हैं, उनकी वहाँ पर क्या कीमतें हैं, डिमांड एंड सप्लाई वहाँ पर क्या है, असूल कैसा चल रहा है। और तीसरी चीज़ है पाकिस्तानी रुपया की कदर। तो ये 3 चीजें काफी फर्क पड़ता है हज पैकेज पर। ओके, अच्छा। पिछले साल के मुकाबले में लेट्स से कि पिछले साल इन दिनों में सऊदी रियाल जो था वो तकरीबन 53.5 रुपए का था, जो अब 74 को क्रॉस कर चुका। ये एक मेन डिफरेंस है। कुछ हमने इजाफी सहूलियात ली हैं। और तीसरी बात ये कि सऊदी अरब में लास्ट ईयर आपको याद है कि महदूद हज हुआ था, पूरी दुनिया से ही महदूद था हज, और उसके लिए फिर डिमांड एंड सप्लाई में उसके असूल को मद्देनजर रखते हुए हमें वहाँ पर बेहतर सहूलियात मिली, क्योंकि मुकम्मल हज हो रहा है, अपने फुल गुंजाइश के साथ होगा। और दूसरा ये है कि हरम मदनी में, मदीना मुनव्वरा में उसकी एक्सपेंशन के लिए काफ़ी बिल्डिंग्स को उन्होंने मार्क कर दिया, उनको गिराने के लिए खाली करवा ली हैं। इसलिए वहाँ पर रिहायशी यूनिट्स जो बाकी बचे उन पर दबाव बढ़ गया और रेट्स भी बढ़े हुए। तो ये 2-3 चीज़ें हैं जो आपकी गोशगुजार की इस वजह से। वरना अगर आप रियाल्स या डॉलर्स में आप कन्वर्ट करें तो ये पिछले साल जितना ही है। अच्छा, एक और चीज़ उमर साहब बताइएगा कि क्या सऊदी अरेबिया में भी जो प्राइसेस हैं उनके अंदर भी आपको एनहांस, वहाँ पर भी बढ़ी हैं प्राइसेस? जी जी, मैं एक्चुअली सऊदीया ही की बात कर रहा हूँ। ये जितनी बात की आपको सऊदी अरब की एक तो कन्वर्जन रेट, और वाकई वहाँ पर भी रेट्स बढ़े हैं। मतलब आप वहाँ पे फ्यूल प्राइसेस भी बढ़ी हैं, इलेक्ट्रिसिटी भी बढ़ी है, जितना हर किस्म की सर्विस, फूड मतलब जो प्राइसेस वो भी बढ़ी हैं। और आप जो मदीना के हवाले से बात करें कि बिल्डिंग्स मार्क की गई हैं, तो वो हज से पहले उनको डिमोलिश कर रहे हैं? जब वो मार्क कर उस पर फिर हाजी तो नहीं ठहर, कुछ डिमोलिश शुरू हो गई हैं, कुछ हो जाएंगे। राइट। अच्छा, और दूसरा ये है कि इस दफ़ा हम लोगों को एक और जो चीज़ जो कि वो नज़र आ रही, क्योंकि ज़ाहिर हमारी इकोनॉमिक जो सिचुएशन चल रही है उसमें हम ज़र मुबादला को अपने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, तो उसके हवाले से हम लोगों ने देखा कि हमें जो कोटा इस दफ़ा मिला है 179,120 का जो हज का कोटा मिला है, उसमें कहा यह जा रहा है कि जी 50% को बाहर से फाइनेंस कराया जाएगा, इसका आउटसोर्स किया जाएगा फाइनेंसिंग को। इसका क्या मतलब है? इस तरह है कि 179,210 ये कोटा है हमारा मुल्की, और इसमें से बिल्कुल आपने ठीक कहा 50% जो है वो स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के लिए मुतारिफ कराया गया है। ये काफ़ी साल पहले हुआ करती थी, उसके बाद डिसकंटिन्यू कर दी। इस साल दोबारा इसको लॉन्च किया गया है। काफ़ी ज़्यादा जो आपको पता है कि तकरीबन 1 करोड़ के करीब हमारे समुंदर पार पाकिस्तानी पूरी दुनिया में है। उनमें से बेशतर जो हैं वो पाकिस्तान से ही हज करना पसंद करते हैं। उसकी 2 वजूहत हैं। एक तो उनके रिश्तेदार हैं यहाँ पे, उनके साथ जाना चाहते हैं, और दूसरा ये कि वो यहाँ से स्टिल उनको इकोनॉमिकल पड़ता है, बजाय इसके कि वो यूरोप या अमेरिका, यूके वगैरह से हैं, उनको यहाँ से इकोनॉमिकल पड़ता है। तो उनको अट्रैक्ट किया गया है कि वो अगर वजारत का मखसूस डॉलर अकाउंट यहाँ पे खुलवा रहे हैं, वो आने वाले दिनों में हम उसको लॉन्च करेंगे, उसका ऐलान भी करेंगे अकाउंट नंबर का। अगर वो उसके अंदर बैरून मुल्क से ज़र मुबादला भिजवाते हैं तो उनको बगैर कुरानदाजी हम कामयाब करार देंगे। अपने लिए भी कर सकते हैं या पाकिस्तान में मौजूद अपने रिश्तेदारों या दोस्त अहबाब के लिए भी भिजवा सकते हैं, या मिक्स, मतलब ये
مثال کے طور پہ ایک بندہ باہر ہے، وہ اپنے پیسے بھی بھجوا رہا ہے اور اپنے ماں باپ کے لیے یا کوئی رشتے دار کے لیے جو پاکستان میں موجود ہے، اس طریقے سے 5-6 بندوں کے لیے بھی وہ بھجوا سکتے ہیں۔ اچھا اچھا، یعنی کہ وہ پھر یہاں پہ بھجوا کے اور آپ لوگ یہاں سے پھر اس کو فیسیلیٹیٹ کر دیں گے۔ ہمارے سمندر پار یہ جو پاکستانی ہوتے ہیں جو وہاں سے حج کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ جو سمندر پار پاکستانی ہے نا، وہ جب یہ داخلہ کروا لیں گے، ان کا نام وغیرہ آ جائے، ان کو ہم تھوڑا سا ریلیکس اس طریقے سے کریں گے کہ پاسپورٹ ان سے تھوڑا تاخیر سے طلب کریں گے۔ مطلب ان کی جو حج پرواز کا اعلان ہو جائے گا، اس سے کم از کم 10-12 دن پہلے ہم کہیں گے کہ آپ پاکستان تک کے حوالے کر لیں تاکہ اس پہ ویزا لگوایا جائے، اور اسی اسنا میں وہ حاجی کیمپوں کے تھرو اپنی ویکسینز اور اپنی لازمی جو حج تربیت ہے وہ حاصل کر، اور روانگی سے 2 دن پہلے ان کو حاجی کیمپ سے دوبارہ مطلب ان کے پاسپورٹ، ویزا، ٹکٹ وغیرہ دوسری چیزیں مل جائیں گی، سعودی عرب کی طرف فلائی کر سکیں گے۔ اچھا، وہ یہاں پر آئیں گے اور اس کے بعد پھر ان کی جو اچھے بیسک جو تربیت آپ لوگ دے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے جو حاجی جا رہے ہوتے ہیں اور ہمارے لوگ وہاں پہ جا کر اسی لیے تھوڑا سا پریشانی کا شکار بھی ہوتے ہیں، کیونکہ وہ جو آپ لوگ حج تربیت جو تربیتی کیمپ ہوتا ہے اس کو وہ پراپرلی اٹینڈ نہیں کرتے۔ کتنے دن کے لیے یہ تربیتی کیمپ ہوتا ہے؟ تربیت ہم 3 لیئرز میں کرواتے ہیں، پہلے ڈسٹرکٹ لیول پر سیل پہ، پھر مطلب یہ ضلع کی سطح پر، اس کے بعد پھر حاجی کیمپوں کی سطح پر 10 حاجی کیمپ ہیں ہمارے۔ پوائنٹ آف ڈپارچر جہاں سے ہماری حج پروازیں روانہ ہوتی ہیں وہ 10 ہیں، آخر میں پھر ان حاجی کیمپوں پہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے مطلب مساجد میں بھی اس کا اہتمام کیا جاتا ہے، بہت سے فلنتھراپسٹ ہیں وہ بھی کرواتے ہیں۔ ہم میڈیا کے ذریعے بھی ان کی آگاہی کرتے ہیں۔ 2 ہی چیزیں ہیں، ایک انتظامیہ ایک مناسک کے حج۔ ہمارے ان سے یہی گزارش ہوتی ہے کہ اچھے طریقے سے سیکھ کے جائے، اور ایک چیز ہے صبر و تحمل اور برداشت اور نظم و ضبط، یہ بہت ضروری چیزیں ہیں۔ ہم پاکستان سے جب ہم سعودیہ جاتے ہیں، وہاں دیکھتے ہیں باقی قومیں کچھ ہیں وہ بہت زیادہ منظم ہوتی ہیں، ان کو مسائل کم، تو اگر ہمارے حجاج بھی ان 3 چیزوں کو لازمی رکھیں تو انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے ان کا وہاں پہ وقت گزرے گا۔ اچھا، آپ نے شروع میں عمر صاحب بتایا کہ ہم لوگ جو ہیں وہ کچھ ایکسٹرا فیسلٹیز جو ہیں وہ جب ایکوائر کریں گے تو ظاہر ہے کہ اس کے لیے بھی بہت زیادہ پرائس بڑھ جائے گی، جو ہم لوگوں نے اس دفعہ پیکج اناؤنس کیا۔ کون سی وہ فیسلٹیز ہیں جو اس دفعہ ہم لوگ ایم کر رہے ہیں کہ ان کو ایڈ کرنا چاہیے؟ پالیسی اپروو ہو جاتی ہے فیڈرل کیبنٹ سے تو وفاقی وزیر مذہبی امور مفتی عبدالشکور اس کا اعلان کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد پھر یعنی کہ لیکن اس میں کچھ فیسلٹی پچھلی دفعہ سے کچھ بہتر ہوگی؟ جی بالکل۔ رائٹ، تھینک یو ویری مچ سر فار یور ٹائم، تھینک یو ویری مچ۔ چلیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ آلرائٹ، یہ تھے محمد عمر بٹ صاحب، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں منسٹری آف ریلیجیس افیئرز میں۔ انہوں نے کچھ چیزیں جو کہ بیسک ہم لوگوں کے ذہن میں کچھ سوال آ رہے ہیں، آج ظاہر ہے کہ اس کے اندر کلیئرٹی آئے گی وفاقی کابینہ کا جب حج پالیسی جب وہاں پیش ہوگی، اگر منظوری ہو جائے گی اور اس کے اندر اگر کوئی چینجز نہیں کی جاتی ہیں یا کی جاتی ہیں تو اس کے بعد جو وفاقی وزیر ہیں مذہبی امور کے، جیسے انہوں نے بتایا مفتی عبدالشکور، وہ اس کا اعلان کریں گے، اینڈ دین ویل نو ان ڈیٹیل کہ ایکچوئل کیا ہونے جا رہا ہے۔ Alright, I hope that was a little bit helping کہ ہم لوگوں کے ذہنوں میں بہت سارے سوال ہوتے ہیں جو لوگ اس دفعہ حج پہ جانا چاہتے ہیں۔ اب انہوں نے ایک اور چیز بھی بالکل کلیئر کر دی جو کہ آئی تھنک کہ میں جب بہت سارے لوگوں سے جب بات کر رہے تھے ہم لوگ، تو انہوں نے کہا کہ جی یہ فائنینسنگ کا کیا مطلب ہے، کیا وہاں سے لوگ فائنینس یہاں بھی کر سکتے ہیں؟ اس کے بارے میں بھی کلیئرٹی آ گئی کہ انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ یہاں پہ ایک اکاؤنٹ کھلوایا جائے گا، اکاؤنٹ کے ذریعے سے آپ یہاں پہ رقم ڈپازٹ کر سکیں گے، اینڈ دین یو کین، اور آپ لوگوں کے حوالے سے، آپ کی فیملی ممبرس ہیں، آپ ان کے حوالے سے بھی رقم ڈپازٹ کر سکیں گے، آپ کے لیے فیسلٹی ہوگی اور آپ اس کے ذریعے سے پھر حج کے اوپر جا